अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। मौला हसन अस्करी अलैहिस्सलाम जी शहादत ऐं मौला जे रोज़े ते वञी रहिया आहियूं। 8 रबीउल अव्वल मौला जी शहादत जे मौक़िब लॻल आहिनि। जे मौक़िब हर शइ जेको आहे सो फी सबीलिल्लाह मौला जे नाले ते। اشرب مشمش شربة مشمش طبيعي طبيعي يلا يلا هاج اشرب شربة يسار. بسم الله. माशाल्लाह ये बई पासा मौक़िब आहिनि जेके मौला जी शहादत जे करे लॻल आहिनि। काफ़ी काफ़िला जेको आहे न मौक़िब मुख़्तार सक़फ़ी जो काफ़िलो आहे, उनजे नाले सां आहे। गर्मी तमामु घणी आहे, मोबाइल जो टेम्परेचर वधे थो त पोइ बंदि थी थी वञे, वीडियो बंदि थी थी वञे। गर्मी तमामु घणी आहे, मथे आहे हिते। मौक़िबन वेठा आहिनि वेठा ही चांहि ऐं रोल अलाए छा छा पिया ठाहिनि ही मौला जे शहादत जे निस्बत सां। ऐं आवाम काफ़ी आहे तमामु घणी। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। मौला हसन अस्करी अलैहिस्सलाम जी शहादत 11 इमाम जी 8 रबीउल अव्वल ऐं मौला जे हरम में वञी रहिया आहियूं। असांजी मशी थी वई माशाल्लाह। अल्लाह पाक तव्हांखे नसीब कंदो सभिनीनि खे। तव्हां बि ईंदव इश्क़ सफ़र ते। शुक्रन शुक्रन। काफ़ी माशाल्लाह मौक़िब आहिनि। मौक़बे हुसैन सैयद नरजिस बीबी नरजिस खातून जे नाले सां। नरजिस खातून मौला हसन अस्करी अलैहिस्सलाम जी घरवारी मौला इमाम ज़माना जी अमड़। ॿिन्हिनि जा रोज़ा अंदर आहिनि, गॾ में आहिनि ज़री मुबारक। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। लाइन लगी पई आहे ऐं हिननि खे ॾींदा ॾिसूं त ठाहिनि छा था। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मेहमानी आहे सीख कबाब। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद।
माजिद तुझे कम जी शइ हलाई वेठी साम्हूं आइसक्रीम आइसक्रीम जो मौक़े पे लॻल अथई इहो हा पाण था हलूं था अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आल मुहम्मद शोरमा रोल बाबा गर्मी तमाम घणी आहे मौला जो रोज़ो भी साम्हूं आहे हे मौक़िब तव्हांखे ॾेखारींदा हलूं हे मौक़िब आहे शोरमा रोल जो शोरमा रोल वेठा ठाहिनि लाइन लॻल आहे अस्सलाम वालेकुम या मौला हसन अस्करी अलैहिस्सलाम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आल मुहम्मद अठ रबीउल अव्वल मौला हसन अस्करी अलैहिस्सलाम जी शहादत पुलिस फौज माशाल्लाह बाबा वॾी आवाम काफ़ी ज़ाइरीन ये इश्क़ सफ़र रवान दवाएं मौक़िबन काफ़ी सारा मौक़िबन काफ़ी मौक़िबन माशाल्लाह ये मौक़िबन शरबत जा आया फरीद वाला ना पाण खे अब अरबे नसीब थियो आहे माशाल्लाह अल्लाह जो शुक्र आहे मौला जा करमन हाँ अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद गर्मी तमाम घणी आहे पखा जेके आहिनि न इहे हिन में पाणी वारा फुआरा आहिनि पर इश्क़ सफ़र आहे इहे नंढा नंढा ॿार रवां दवान काफ़ी माण्हू सलाम करे वापसि पिया अचनि काफ़ी माण्हू वञनि पिया मौला जे हरम में अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आल मुहम्मद अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आल मुहम्मद अस्सलाम वालेकुम या हसन अस्करी अलैहिस्सलाम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आल मुहम्मद अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आल मुहम्मद रोज़ा मौला इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम 8 रबीउल अव्वल मौला जी शहादत जो ॾींहुं आहे मशी में शामिल आहियूं असां बि असांखे मशी नसीब थी आहे काफ़ी मौक़िब आहिनि हिते बि ना असांखे त न आहे हलूं था असां हलूं था मौक़िब आहिनि
रोज़ वञा अॻिते आहे ॿई पासा आवाम मौला हसन अस्करी अलैहिस्सलाम जी शहादत जे ॾींहुं रोज़े में माण्हू रवां दवां ज़ाइरीन टेंशन हाण न आहे भला ऐलान करा सोलो लोग अकेले ऐलान भी कयो फौजन जो मौक़िफ़ आहे फौजी पाण ड्यूटीअ में एक काफ़िला अचन वेठा मौला हसन अस्करी अलैहिस्सलाम जे रोज़े मुबारक में इराक़िन जा अंदर तमाम घणी रश आहे रोज़े जी ज़ियारत तव्हांखे करायूं था इराक़ी जो जुलूस मौला हसन अस्करी अलैहिस्सलाम जी عدل سيف والله لو بيت استراح الليل لو بيت मौला हसन अस्करी अलैहिस्सलाम जी शहादत में जुलूस वञी रहियो आहे मौला खे पुरसो ॾियणु मौला जे रोज़े ते عددت المال ودل شكل طوعت لها تعالى بيها حول عبد الله गर्मी तमाम घणी आहे टेम्परेचर जे करे जेको आहे सो वीडियो बि थी वञे काफ़ी टेम्परेचर आहे مكشوف النوب بلا يهوان اشتغلت جتنا يوم خلت خدري مسموم شبد العسكري مسموم شبد العسكري اهون نتوينين هلو والنوح وياه والنوح وياه اليوم حزنان اليوم حزنان ودموعتم هلوها ودموعتم هلوها
والحسن عاشوها والحسن عاشوها والحسن عاشوها والحسن بعد مسموم شبد العسكري مسموم شبد العسكري مسموم شبد العسكري مسموم شبد العسكري كسروا قالوا مسموم كسروا قالوا بهالمنفجر وقامت تدق على الضلع كسروا قالوا بهالمنفجر وقامت تدق على الضلع حايا نار المنصر حايا نار المنصر وبكم سهم صابوها الزهراء وبكم سهم وبكم سهم صابوها والحسن عاشوها والحسن عاشوها والحسن عاشوها والحسن عاشوها مسموم شبد مسموم شبد صوتك اعلى من عم صوتك مسموم شبد العسكر مسموم شبد العسكر مسموم شبد العسكر اليوم تبكي الطاهرة اليوم تبكي اليوم تبكي جامع بلد دينار جامع بلد دينار واللازم الناس بلد دينار تيشيرت 500 دينار 2 بلد تيشيرتات 2 بلد 500 تيشيرت 2 بلد جامع بلد دينار جامع بلد دينار فكرة الحسن ومسعى يا حسين فكرة الحسن ومسعى شيعة علي شيعة علي واسوها شيعة علي واسوها والحسن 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 عاشوها والحسن عاشوها والحسن مسموم شبد العسكر كسروا قلبها المنفجر كسروا قلبها المنفجر قامت تدق على الضلع قامت تدق على الضلع احايا نار المصري احايا نار المصري وبكم سهام وبكم سهام صابوها والحسن عاشوها والحسن عاشوها والحسن عاشوها والحسن شبد العسكر مسموم شبد العسكر مسموم شبد العسكر اصفوا عسار ومعتمر اصفوا عسار ومعتمر السهر علي متألم السهر علي متألم عزو السجين فاطمة मौला हसन अस्करी अलैहिस्सलाम के रोज़े थे वही रहा इराकी काफ़िला जेको वही रहियो आहे मौला जे हरम में मौला के परसों ॾियण 8 रबीउल अव्वल
زمان الله صوتك ما عنده صوت الله اكبر الله صوتك صوتي لو صوتي صار جنتي الواجب علي جنتي الواجب علي شاقف وهدي الله حامينا جنتي الواجب علي من الشاقف وهدي ابن المشاجة ثاني مرة احكي هذا الحق حضر المولى قالت حمت عيني مولاتي شوف صار قبال عيني شوف صار قبال عيني يشتري بالذهب يا همي يدفعك لوليك الفرج اللهم عجل لوليك الفرج اللهم عجل لوليك الفرج اللهم عجل لوليك الفرج اللهم عجل لوليك الفرج اليوم نعز فاطمة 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 الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الصواب في كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وإن حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. صل على محمد وآل محمد.
ها अच्छो अच्छो अल्लाह اللهم صل على اللهم صل على صل على اللهم صل على اللهم صل على ज़माना जेकी बद ग़ैबत यानी कि मौला इमाम ज़माना हितां न जॻह खां जेको आहे सो ग़ाइब यानी कि विया ग़ैबत है मौला इमाम ज़माना वसल्लल्लाहु अलैहि मौला इमाम ज़माना या साहिब ज़मान या साहिब ज़मान अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद अल्लाहुम्मा सल्ली अला يا صاحب الجنة أنا عاوز منك سجلنا من زغر أنا عاوز والرزق والإيمان يا صاحب الجنة يا صاحب الجنة أنا عاوز منك يا صاحب الجنة أنا عاوز سجلنا من زغر اللهم كل وليك له حجة ولا أنا عارف يا رب اللهم قائد وناصر ودليل وين حق رسوله والفتة والظالمين اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد